बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ भी रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बखैर वाफ़ियत आप लोग रहें। सबसे पहली जो अहम चीज़ है वो तो इस बात को आप मद्देनज़र रखें कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अभी तक लाहौर के उनके पसंदीदा मकाम पे जलसे की इजाज़त नहीं मिली। इस वक्त एक फेक नोटिफिकेशन जो है या एनओसी है वो गर्दिश कर रहा है, जिसमें 44 के करीब शराइत को रखा गया है। और इन शराइत में जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है वो दो चीज़ें हैं। एक तो ये शर्त कि अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो माफ़ी मांगे अपनी तमाम बातों की जो पंजाब के हवाले से और मरियम नवाज़ के हवाले से उन्होंने की, इसके ऊपर वो माफ़ी मांगे वरना एनओसी मनसूख हो जाएगा। और दूसरी बात ये है कि अगर कोई बाहर से जत्था आएगा तो लाहौर के जो रोज़मर्रा के अमूर हैं उसके अंदर कोई खलल पैदा नहीं करेगा। लेकिन ये एक फ़ेक नोटिफिकेशन है जो सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रहा है। अभी भी मेरी कुछ हम लोगों से बात हुई है जो कि लाहौर में मौजूद हैं और इस मामले को साथ साथ देख रहे हैं। उनका ये कहना है कि अभी भी ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि मलिक अहमद ख़ान भच्चर साहब जो हैं वो बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं कि अभी तक कोई भी ऐसा नोटिफिकेशन उन्हें नहीं मिला जिसके अंदर उन्हें जलसे की इजाज़त मिली हो। क्योंकि ये जो नोटिफिकेशन है इसके मुताबिक जल्लो पार्क बताया जा रहा है और वैसे वो मीनार पाकिस्तान मांग रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ हुकूमत की तरफ से मवेशी मंडी भी उनके सामने ऑप्शन के तौर पे आ रही है। तो जलसे की इजाज़त तो इससे नज़र आ रहा है क्योंकि अभी बाकायदा मुज़ाकरात भी चल रहे हैं और डीसी एसीज वहाँ पर पहुँच चुके हुए हैं, इंतज़ामिया से बातचीत हो रही है। लेकिन जलसा हर सूरत होगा क्योंकि इस वक्त डू और डाई की सिचुएशन है। लाहौर के अंदर वैसे भी रौनक रहती है, लेकिन कल के हवाले से आज ही रौनक मेला वहाँ पर लग गया और लाहौरी इस हवाले से बड़ा ज़िंदा दिल किस्म के लोग होते हैं, ज़िंदा दिल लोगों का शहर है वो। और वहाँ पर इस वक्त रौनक मेला शुरू हो चुका हुआ है। बेशतर ऐसे लोग हैं बड़ी तादाद में जो मीनार पाकिस्तान के आसपास चहल पहल में नज़र आ रहे हैं। बेशतर ऐसे लोग हैं जो कि कहना के रास्ते पे लोगों को नज़र आ रहे हैं क्योंकि किसी भी वक्त ये अनाउंसमेंट हो सकती है पीटीआई के हकीकी लीडरों की तरफ से कि कहाँ पर जलसा बेसिकली मुनक्किद होने जा रहा है। अभी जलसे की इजाज़त तो देखते हैं कि कौन सी जगह पर मिलती है, लेकिन मीनार पाकिस्तान का इंतखाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसलिए कर रही है क्योंकि यादगार पाकिस्तान का ये जो ग्राउंड है ये बहुत बड़ा ग्राउंड है और यहाँ पर आवाम का जो समंदर है वो बहुत आराम से नहायत ही मुस्तदी के साथ वहाँ पर एक जगह पर फिक्स हो सकता है। बाकी जो जगह हैं वो बहुत छोटी पड़ सकती हैं और ख़ासतौर पे जो जल्लो पार्क है उसका एक और भी मसला है कि जल्लो पार्क जो है वो शहर लाहौर से तकरीबन आउट हो जाता है। जगह तो वो बहुत बड़ी है लेकिन वहाँ पर बदकिस्मती से पहुँचना हर एक को जो शेर लाने के मुतरादिफ लगेगा क्योंकि वो हिस्सा कुछ शहर से दूर पड़ता है। तो इसीलिए अंदरून लाहौर के अंदर मेला रौनक लगाना बड़ा आसान भी होता है। तो मीनार पाकिस्तान इसलिए मांगा जा रहा है। अब पंजाब हुकूमत के अंदर से जो उनकी वज़ीर इत्तलात हैं अज़मा बुखारी साहिबा, उन्होंने झूठ पे मबनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसके कुछ हिस्से मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। जैसे अज़मा बुखारी साहिबा ने कहा है कि जी रास्ते बंद करने और रुकावटें खड़ी करने का जो एक प्रोपेगेंडा है किया जा रहा है उसको बंद किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि ना तो पंजाब हुकूमत ने किसी को रोका है ना हम रोक रहे हैं, तो ये रोके जाने के ऊपर जो हमदर्दियाँ समेट रही है पीटीआई, ये हमदर्दियाँ समेटना बंद करे। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट उन्होंने बात की, उन्होंने कहा कि जी पंजाब के लोग तो निकल ही नहीं रहे जलसे के लिए और जब लोग ही नहीं निकल रहे तो इसमें पीटीआई जो है वो बुखलाहट का शिकार है और अजीबोगरीब सी वो बातें कर रही है। इन तीनों चीज़ों का जवाब जो है वो बड़ी आसानी से सोशल मीडिया पे अज़मा बुखारी साहिबा को मिल सकता है और वो आराम से ढूंढना भी चाहें, अगर नीयत हो ढूंढने की तो वो आराम से ढूंढ सकती हैं इसको, क्योंकि इस वक्त लोग बहुत बड़ी तादाद में निकल आए हैं बाहर। और ये जो वो कह रही है कि जी रास्ते नहीं रोके जा रहे, तो जगह जगह कंटेनर्स लगे हुए हैं। लाहौर के अंदर से ही ये सारी मालूमात आ भी रही हैं, लाहौर के अंदर ही लोगों से बात भी हो रही है, लाहौर के अंदर ही पकड़ दकड़ हो रही है और लाहौर के अंदर ही जो लीडरान और सरगर्म कारकुनान हैं उनके 90 रोज़ के नज़रबंदी के अहकामात भी पंजाब हुकूमत की तरफ से जारी कराए गए हैं। तो अज़मा बुखारी साहिबा से कोई कहे कि टीवी पे आके इस कदर भोंडे तरीके से झूठ बोलना कि सबको पता भी है, सामने सुनने वालों को भी पता है कि हकीकत क्या है लाहौर शहर की, उसके बावजूद वो सब उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहे थे। तो सारे जो हैं वो अपनी छोटी छोटी एक वीडियो बनाएं और कोशिश करें कि उसको टैग कर दें अज़मा बुखारी साहिबा के साथ, ताकि पंजाब की जो इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर हैं अगर उन्हें कोई इबहम है तो वो इबहम जो है वो उनका दूर हो जाए। मैं यहाँ पर आपके सामने एक चीज़ रखना चाहती हूँ, मौलाना फजलुर रहमान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस की भी मैं बात करूँगी कि कैसे उन्हें अवाम का जो नशा है
وہ زیادہ چس آ رہی ہے اس کے اندر، بجائے اس کے کہ جھوٹے مافیا اور چوری کے اقتدار کے اندر جو نشہ ہوتا ہے اس سے کہیں زیادہ چس جو ہے وہ عوام کے پیار کے اندر ان کو نظر آئی ہے۔ مولانا صاحب کی پریس کانفرنس کی بھی میں بات کروں گی اور جسٹس قاضی عیسیٰ صاحب کی بھی میں بات کروں گی، لیکن میں آپ کے سامنے ایک نوٹ تحریر کرنا چاہتی ہوں، یہ پنجاب پولیس کے حوالے سے ہے کہ کس طرح سے پنجاب پولیس کا بے دردانہ طریقے سے استعمال کیا جاتا ہے اپنی مقاصد کے لیے اور اس کے نتائج کیا برآمد ہو رہے ہیں۔ میرے سامنے اس وقت بڑے سینئر صحافی کالم نگار بھی ہیں مظہر برلاس صاحب۔ مظہر برلاس صاحب نے ایک اپنا ٹویٹ لکھا ہے، وہ میں آپ کے گوش گزار کروں گی تاکہ آپ کے پتہ چل سکے ان تمام لوگوں کو جو لاہور پولیس کی بات کرتے ہیں یا ان کی کارکردگی کی بات کرتے ہیں یا پنجاب حکومت کی جو پولیس کو طاقتور بنانے کی اسٹریٹجی ہے اس کی بات کرتے ہیں۔ مظہر برلاس صاحب لکھتے ہیں کہ لاہور پولیس کے انسپیکٹرز اور ڈی ایس پی لیول کے اہلکار بتاتے ہیں کہ ہم سے 1.5-2 سالوں میں ہمارے افسران نے ایسے ظلم کروائے کہ ہمیں نیند نہیں آتی، بعض اوقات ہم اپنے بچوں کے درمیان بیٹھ کر لرز جاتے ہیں، ہمیں بہت خوف آتا ہے کیونکہ ہم سے ظلم کرواتے وقت یہ سب کچھ کروایا جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم یہ کہہ دیں کہ یہ میں نہیں کروں گا تو نوکری جائے گی، اور ظلم کرنے پر نوکری تو بچ گئی مگر خوف جو ہے وہ مستقل طور پر قائم ہو گیا ہے۔ پتہ نہیں اس خوف کا انجام کیا ہے۔ یہ خوف مسلسل قائم ہے، جن پر ظلم کیا گیا تھا ان کی شکلیں بار بار سامنے آتی ہیں، کیا کریں، پریشانی بڑھتی جا رہی ہے، روز قیامت کیا بنے گا۔ یہ مظہر برلاس صاحب جو ہیں ان کے کچھ پولیس اہلکاروں سے بات ہوئی، ڈی ایس پی لیول کے لوگوں سے بات ہوئی، تو یہ سارا ان کا سٹیٹمنٹ ہے کہ پنجاب حکومت نے جس طرح سے بڑے بدترین طریقے سے پنجاب پولیس کو سیاسی سرگرمیوں کے لیے استعمال کیا ان 2 سالوں کے اندر، اور اس کے جو نتائج برآمد ہوئے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں یہ سائیکو پیشنٹس ہو گئے ہیں، ذہنی طور پہ بیمار ہو گئے ہیں یہ لوگ، اور ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی۔ کیوں؟ کیونکہ جب آپ کسی بھی ایسے شخص پہ جو مظلوم ہے ظلم ڈھاتے ہو تو پھر روز قیامت تو آپ کا کیا بنے گا، آپ کو رات کو نیند نہیں آتی، پتہ نہیں یہ حکمران کیسے سوتے ہیں اتنا ظلم کروانے کے بعد۔ اچھا جی، اس کے بعد آتے ہیں جی مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس۔ ایک نشہ ہے جو عمران خان کرتا ہے اور ایک نشہ ہے جو باقی کے حکمران کرتے ہیں۔ عمران خان نشہ کرتا ہے عوام کی محبت کا، اور جو عوام کی محبت کا نشہ ہے یہ اس قدر گہرا اور دیر پا ہے کہ اس کے سامنے باقی سب چیزیں جو ہیں وہ ڈھیر ہو جاتی ہیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے آج سے 3 روز پہلے جو ایک سٹینڈ لیا کہ آئینی ترامیم کے پیکج کے اوپر وہ ساتھ نہیں دیں گے مینڈیٹ چور گورنمنٹ کا، تو اس کے نتیجے میں جو ان 3-4 دنوں میں مولانا فضل الرحمان صاحب کے لیے پورے پاکستان سے جو عوام نے اپنا پیار بھیجا، اس سے جے یو آئی کو اندازہ ہوا کہ ہم غلط سائٹ پر تھے۔ ہم آج تک ان چوروں کے ساتھ، اشرافیہ کے ساتھ جا کر ہاتھ ملاتے رہے اور ان کے ساتھ دیتے رہے، ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ عوام کی محبت کتنی دیر پائی۔ یہ بات بالکل درست ہے کہ عوام کے ووٹ کی قیمت نہیں ہے، مگر عوام جسے اپنا بنا لے پھر اسے چھوڑتی نہیں۔ ہمارے سامنے عمران خان صاحب کی بڑی تازہ مثال ہے، عوام جسے اپنا بنا لے اس کو چھوڑتی نہیں ہے، اور عمران خان صاحب کو عوام کا نشہ ہے جو ٹوٹتا نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کو جب ضرورت ہوتی ہے عوام ان کے لیے کھڑی ہوتی ہے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی اب اندازہ ہوا ہے کہ وہ غلط سائیڈ پر تھے، آج وہ تاریخ کی درست سمت میں کھڑے ہیں جہاں پر ووٹ کم ہے مگر عوام کی تعداد بہت بڑی ہے، جہاں پر عوام بامقابلہ چور ہے، عوام بامقابلہ مافیا ہے۔ یہ لوگ ہیں جو عوام کے مد مقابل ہیں، مگر عوام جب ڈٹ جاتی ہے تو اس کو چھوڑنا اور چھیڑنا دونوں ہی خطرناک ہو جاتے ہیں۔ جاتے جاتے ایک اور آخری چیز وہ یہ کہ اگر کسی نے پاکستان کے اندر ریسنٹلی کوئی حواس باختہ شخص دیکھنا ہو، کسی کی ہوائیاں اڑی دیکھنی ہو، یا کسی کو غم و غصے کے ساتھ لال پیلا ہوتے ہوئے دیکھنا ہو، تو وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو دیکھ سکتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ آج کل جس طرح سے وہ ریاکٹ کر رہے ہیں، جیسے سماعتیں کر رہے ہیں، جیسے ریمارکس دے رہے ہیں، وہ ان کے عہدے کو زیب نہیں دیتا۔ آج اسلامک یونیورسٹی کا ایک کیس تھا جس کے اندر ایک تو انہوں نے وکیل کو جھاڑا کہ بھائی تم مجھے قرآنی آیتیں سنانے والے کون ہوتے ہو، اترو۔ وکیل جب اترا نہیں روسٹرم سے تو انہوں نے کہا کہ اس کا لائسنس معطل کرا دیں گے، دھمکیاں لگائیں ان کو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے۔ پھر دوسری بات یہ ہے کہ جس خاتون کو بلایا گیا اس کیس کو مد نظر رکھتے ہوئے، وہ خاتون بیمار تھی، مگر عہدے میں، مگر تعلیم میں، اپنے رتبے میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے کہیں زیادہ وہ بلند تھی،
لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے آج اپنی عدالت میں ایک عورت کو بلایا اور اس کی تذلیل کی. کل تک یہی کہتے تھے کہ عورتوں کی حقوق ہوتے ہیں, عورتوں کی بات ہوتی ہے, لیکن شاید غالباً یہ صرف اپنی اہلیہ کے حوالے سے بات کرتے تھے. یہ پاکستان کی دیگر خواتین کے حوالے سے بات نہیں کرتے تھے کہ ان کی عزت کرنی چاہیے. اور ایک آخری بات جاتے جاتے, آج جن جن کو کرائے کے صحافی کہا ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے, پتہ تو سب کو چل گیا ہوگا. کوشش کریں کہ اپنی عزت بچا لیں, اور عزت بچانے کے لیے صرف صحیح راستہ ہی ہوتا ہے, وہ آپ جیسے مرضی اختیار کریں. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.